Message text box. Home button. V. Space hot. Today high 3:30. Attach button. Send button. Showing English in. नाज़रीन, आप देख रहे हैं कश्मीर क्राउन। मैं हूं बिलाल शाहबादी। इस वक्त मैं तो जिस लड़की से मैं आपको मिलवाने जा रहा हूं, ये विजुअली इम्पेयर्ड है, दिव्यांग है, डिफरेंटली एबल्ड है। तो इनका बीनाई से महरूम है। बीनाई से महरूम होने के बावजूद भी फर्स्ट डिवीज़न में 12th का एग्ज़ाम पास करना मामूली बात नहीं होती है, और उन लड़कियों के लिए एक मशाल राह बन गई है, एक रोल मॉडल बन गई है। जो इस जैसी ऐसा हिकमत जैसी लड़कियां हैं जो विजुअली इम्पेयर्ड या डिफरेंटली एबल्ड है, किसी दूसरे बीमारी में मुब्तला है, उनके लिए रोल मॉडल बन चुकी। हम बराह रास्त सईदा हिकमत से बात करेंगे। तो आपका सबसे पहले हमारी तरफ से बहुत बहुत मुबारक। अपनी इस जर्नी के बारे में, आपने बचपन से लेकर 12th आज पास किया, पहले 10th भी किया है, तो इंट्रोडक्शन के साथ आप अपनी जर्नी के बारे में बताइए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। मेरा नाम सईद हिकमत यासिन, मैं बारागुंड वेरीनाग से हूँ और मैं बाय बर्थ विजुअली इम्पेयर्ड हूँ। जहाँ तक मेरी स्कूलिंग स्टार्टिंग की अगर मैं बात करूँ, मेरी जो एजुकेशन स्टार्ट हुई वो ज़ेबा आपा इंस्टीट्यूट ऑफ इंक्लूसिव एजुकेशन बिजबिहारा से हुई, जो कि एक स्पेशल स्कूल है। 8th तक मैंने वहाँ पे एजुकेशन की और उसके बाद 9th 10th सर सैयद मेमोरियल एजुकेशनल इंस्टीट्यूट डूरू शाहबाद से किया, और उसके बाद 11th 12th गवर्नमेंट गर्ल्स हायर सेकेंडरी वेरीनाग से मैंने किया। रिज़ल्ट जब आया तो उस दिन आप क्या कर रही थी? किसने सबसे पहले आपको रिज़ल्ट बताया? किसने ये इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको दी, और फिर आपने क्या किया उस वक्त? रिज़ल्ट के दिन उससे पहले ही नोटिफिकेशन आई थी जो कि वो से किस ये शॉर्टली रिज़ल्ट डिक्लेयर होगा, तो मैं भी वेट कर रही थी। मैं भी देख रही थी फ़ोन पे, तो सबसे मैंने खुद ही देखा आज 12th का रिज़ल्ट, तो मैं खुश हो गई। फिर उसके बाद मैंने अबू जी को भी दिखाया, तो सब फिर खुश हो गए। आप विजुअली इम्पेयर्ड है, ज़ाहिर सी बात है, देख नहीं सकते, लेकिन दिल की बिनाई, बसीरत आप में है। बसारत अगर नहीं है, बसीरत आप में है, तो कैसे देखते हो कि कैसे किया आपने? तो क्या क्या औज़ार, क्या क्या जो सिस्टम आपको दरकार होती है, और किसने सिखाया आपको? सबसे पहले जब मैं वहाँ पढ़ती थी ज़ेबा आपा इंस्टीट्यूट ऑफ इंक्लूसिव एजुकेशन में, वहाँ पे स्टार्टिंग में तो हम थ्रू ब्रेल सिस्टम पढ़ते थे। ब्रेल तो सब जानते हैं कि एक ऐसा टूल होता है जो एक विजुअली इम्पेयर्ड यूज़ करता है रीडिंग और राइटिंग के लिए। वो डॉट्स पे बेस्ड होता है, एम्बॉस डॉट, जिसको हम मतलब उभरे हुए नुक्ते होते हैं वो, जिसको हम हाथ से फील करते हैं। तो 8th तक मैंने उस सिस्टम के थ्रू पढ़ा। फिर उसके बाद टेक्नोलॉजी आई, और फिर थोड़ा सा वो मुश्किल था, क्योंकि फिर जब हायर क्लासेस होते हैं तो फिर बुक्स भी ज़्यादा होती है और स्टडीज़ भी ज़्यादा होती है। तो फिर उसके बाद मैं फ़ोन का यूज़ करती थी। जैसे कि अगर मैं क्लास में जाती थी तो जब टीचर्स पढ़ाते थे, मैं वो लेक्चर रिकॉर्ड करती थी फ़ोन में। तो फिर जब घर आती थी फिर नोट्स बनाती थी लैपटॉप पे। अब ये सोच रही हूँ कि लैपटॉप कैसे, नोट्स कैसे बनाते थे? हाँ, ये सोच रहा हूँ मैं। नोट्स कैसे बनाती थी कि लैपटॉप में एक सॉफ्टवेयर होता है, वो स्क्रीन रीडिंग सॉफ्टवेयर होता है। ये स्क्रीन रीडिंग क्या होता है, जो भी स्क्रीन पे होता है टेक्स्ट जो भी होता है, वो उसको ऑडियो में कन्वर्ट करता है। ये एक आर्टिफिशियल ह्यूमन स्पीच सिंथेसिस होती है। इस तरह के सॉफ्टवेयर बनाए होते हैं। तो इसी तरह से मैं जो भी मतलब लैपटॉप पे जो भी आता था तो वो उसको रीड करता है। तो मैं भी उसी तरह से बुक्स भी पढ़ती थी और नोट्स भी बनाती थी। तो रिजल्ट भी आपने इसी तरह देखा? यस सर, फ़ोन में सबके फ़ोन में भी एक ऑप्शन आ रही होगी, ये होता है ना, जो हमारे एंड्रॉयड फ़ोन्स होते हैं उसमें ये होता है टॉक बैक करके एक ऑप्शन। जी हाँ, तो वो हमारे लिए ही होता है, तो उसके थ्रू मैं अच्छे से फ़ोन को भी ऑपरेट कर पाती हूँ, लैपटॉप भी। टॉक बैक के ज़रिए आपके वालिदैन की तरफ से कितना सपोर्ट मिला? सबसे पहले अगर मैं बात करूं, अगर हम थोड़ा सा ही पीछे की बात करें, ज़्यादा अवेयरनेस नहीं थी। मेरे पेरेंट्स भी बहुत परेशान थे कि एक विजुअली इम्पेयर्ड हूँ, कैसे क्या करें इसको, लेकिन मुझे पढ़ने का बहुत शौक़ था। तो अवेयरनेस ज़्यादा नहीं थी, लेकिन फिर भी उन्होंने मेरे लिए बहुत कुछ किया, बहुत सारी स्ट्रगल की, तो मुझे यहाँ तक पहुँचाया। जब मैं ज़ेबा आपा इंस्टीट्यूट में पढ़ती थी, अबू जी ने प्राइवेट क्लिनिक पे एक जॉब की मेरे लिए,
تو وہ مجھے صبح لے جاتے تھے 7 بجے اننت ناگ, وہاں گاڑی آتی تھی اسکول کی, پھر وہ 4 بجے ڈراپ کرتی تھی, پھر میں انہی کے ساتھ گھر آتی تھی. تو یہ بہت بڑی اسٹرگل تھی. یقین تھا کہ اتنے % مارکس آئیں گے, یا آپ کو لگتا تھا کہ بس پاس ہو جاؤں کافی ہے؟ نہیں, یقین تھا کہ یہ میں مطلب ایکسپیکٹ کر رہی تھی کہ 400+ ہوں گے, کیونکہ پیپرس بہت اچھے ہوئے تھے. جی. اچھا, آگے کیا پلان آپ کا ہے؟ آگے میں کنٹینیو ایجوکیشن کرنا چاہتی ہوں. مطلب کس فیلڈ میں جانا چاہیے, کیونکہ 12th بیس ہوتی ہے, کس فیلڈ میں جانا چاہو گے آپ؟ میں یہی آرٹس ہے میرے سبجیکٹ, اسی کو میں کنٹینیو کروں گی. نہیں, آپ واٹ از یور ایم ان لائف؟ اچھا, ایم ان لائف, میری ایم جو ہے وہ ٹیچنگ ہے. میں ٹیچر بننا چاہتی ہوں. میں ٹیچر اسی لیے بنوں گی کیونکہ میں ڈسیبل بچوں کے لیے کام کروں, خاص کر ویژولی امپیئرڈ پرسنس کے لیے کام کروں, کیونکہ جس طرح سے مجھے اسٹرگلس کرنی پڑی, چاہے وہ ٹیچنگ ہو, چاہے وہ کبھی اسٹڈی مٹیریل, چاہے وہ کچھ بھی ہوتا تھا, تو بہت اسٹرگل کرنی پڑی. تو میں چاہتی ہوں کہ جو بچے ہوں گے ان کو اس طرح سے پرابلمس فیس نہ کرنی پڑی, اسی لیے یہ بھی ایک مقصد ہے ٹیچر بننے کا. اس سفر میں آپ کو کبھی ایسا لگا کہ اب میں ہار گئی, تو کچھ ایسے خیالات اٹھے کہ میں نہیں چل پاؤں گی آگے, میں نہیں پڑھ پاؤں گی, میں نہیں جدوجہد کر پاؤں گی؟ ایسا تو کبھی لگا نہیں, لیکن کبھی کبھار کچھ ایسا ہوتا ہے کہ ہر کسی کے زندگی میں مشکلات تو آتے ہیں. لیکن جب میں چھوٹی تھی تو جب کوئی کہتا تھا کہ مطلب ایک میرے پیرنٹس کو یا کسی کو کہ یہ ویژولی امپیئرڈ ہے, یہ کیا کر سکتی ہے, اگر یہ پڑھے گی لکھے گی تو کیا کرے گی, تو تب مجھے یہ فیل ہوتا تھا. لیکن جب میں بڑی ہو گئی, جب میں سمجھ گئی کہ کیا ہے, کیسے آگے بڑھنا ہے, تو میں ان چیزوں پہ پھر دھیان نہیں دینے لگی. تو اب شکر اللہ کا اچھے سے چلتا ہے. تو یہ تمام بچوں کے لیے جو خاص کر نابینا ہو, ویژولی امپیئرڈ ہے, ان کے لیے ایک نصیحت ہے کہ حکمت, سیدہ حکمت کی باتیں, اس کی بہادری, اس کا عزم دیکھیے کہ کبھی اس کو لگا نہیں کہ میں نہیں کر پاؤں گی, بلکہ آگے بڑھنے کی ہی چاہ میں تھی. تو ہاں, چھٹ پھٹ کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے, لیکن پھر بھی دیکھیے ان کی ہمت کو داد دینی پڑے گی. بہت ہی اچھے نمبرات سے انہوں نے پاس کیا ہے, ہماری طرف سے بھی مبارکباد. لیکن 2 لفظ آپ بولیں گے جو ڈفرینٹلی ایبل لوگ ہیں یا نابینا ہے خاص کر, ان کے لیے کیا کریں, کیسے پڑھیں؟ ان کے لیے میں یہی کہنا چاہوں گی کہ آپ آگے بڑھے, ہمت نہ ہارے. خاص کر ان کے پیرنٹس کو میں یہ میسیج دینا چاہوں گی, کیونکہ جب چھوٹے بچے ہوتے ہیں ان کو پتہ نہیں ہوتی ہے کہ ڈسیبلٹی ہے, کیا ہے, کیسے کرنا ہے, آگے بڑھنا ہے. کیونکہ جب میں چھوٹی تھی مجھے بھی پتہ نہیں تھا کہ میں ویژولی امپیئرڈ ہوں, کیا کرنا ہے مجھے بھی یہ سمجھ نہیں آتا تھا. کیونکہ یہ ریسپانسبلٹی اب پیرنٹس کی ہوتی ہے کہ ان کو ایجوکیشن دے. جیسے میرے پیرنٹس نے اسٹرگل کی تو مجھے یہاں تک پہنچایا, اسی طرح آپ کو بھی جو ہے اپنے جن کو بھی جو ویژولی امپیئرڈ ہو, چاہے کوئی بھی ڈسیبلٹی ہو, آپ اپنے بچوں کو جو ہے آپ اپنے بچوں کو ڈسیبلٹی مت دیکھیں, ان میں ایبلٹی دیکھیں, فیل نہ کرائے, ان میں ایبلٹی دیکھیں, ان کی صلاحیت دیکھیں کہ یہ کیا کر سکتے ہیں اپنی زندگی میں. تو ان میں ان کو سپورٹ کرے اور اپنے بچوں کو ایکسیپٹ کرے, اور اپنے بچوں کو جو ہے سوسائٹی میں لائے, سوسائٹی کو دکھائے کہ ہم بھی بہت کچھ کر سکتے ہیں, ہمارے بھی وہی حقوق ہے جو سب کو ہے. اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ مجھے ایسے پیرنٹس ملے جنہوں نے مجھے اتنا سپورٹ کیا. بہت بہت شکریہ. یہ تھی سیدہ حکمت, اگرچہ نابینا ہے کہ انہوں نے 12th کلاس اچھے نمبرات, امتیازی نمبرات سے پاس کیا ہے, 86% مارکس لائے ہیں, اور انہوں نے کہا کہ اس کی زندگی کا مقصد جو ہے وہ ٹیچر بننا, تاکہ وہ باقی بچوں کو جو خاص کر دیویانگ ہے, ڈفرینٹلی ایبل ہے, ان کی مدد کریں. تو ان کی زندگی کا مقصد ہے ٹیچر بننا. ہار انہوں نے مانی نہیں کبھی زندگی میں ابھی تک. انہوں نے یہ نہیں سوچا کہ میں ہار گئی, بلکہ پورے عزم کے ساتھ, پورے اعتماد کے ساتھ آگے بڑھی, اور نتیجہ آپ کے سامنے ہے. 86% نمبرات کے ساتھ 12th کا ایگزام پاس کیا ہے.